कराची में कोरोना वायरस के खतरनाक वार जानलेवा वायरस ने एक शख्स की जान ले ली। 24 घंटों के दौरान 69 अफराद ने वायरस की तस्दीक। रवा साल कोरोना से हलाकतों की तादाद 7 हो गई। कराची में मस्बत केसेस की शरह 36.32% हो गई। कराची में मुनाफाखोर बेलगाम। माह रमजान में भी मनमानी कीमतों पर सब्जियों की फरोख्त। अदरक, लीमू और लहसुन की कीमतें बदस्तूर आसमान पर। 600 रुपए किलो में फरोख्त। हर हांडी का अहम जुज़ प्याज 120 रुपए, टमाटर 100 रुपए में बिकने लगे। करेले 200 रुपए फी किलो में दस्तयाब। हरी मिर्चें 50 रुपए इजाफे के बाद 200 रुपए किलो तक पहुंच गई। आम आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल भी मुश्किल हो गया। रमजानुल मुबारक की आमद के बावजूद आटे और चावलों की कीमतें कम न हो सकी। खुला फाइन आटा 130 रुपए से जायद में दस्तयाब। 2.5 नंबर आटा 130 रुपए किलो में फरोख्त। मैदा 130 रुपए, बेसन 230 रुपए में दस्तयाब। टोटा चावल 180 से 200 रुपए में फरोख्त होने लगा। पूनिया चावल। माह रमजान में भी महंगाई के सताए शहरियों को रिलीफ ना मिल सका। बचत रमजान बाजार गैर फाल। मुतादिद बचत बाजारों में आटा नापैद। महंगाई ने अवाम का जीना दो भर कर दिया। माह रमजान में लगे बचत बाजार। प्राइस कंट्रोल इंतजामिया ज़िला इंतजामिया मुतहरिक। 7वें अजला में 135 अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात दे दिए। 135 अफसरान डिप्टी कमिश्नर्स के मातहत काम करेंगे। अफसरान प्राइस कंट्रोल इंस्पेक्टर के तौर पर जिम्मेदारियां निभाएंगे। जिला शर्की, जनूबी, कुरंगी और बस्ती में 40 अफसरान तैनात। किमाड़ी, गरबी और मलीर में 25 अफसरान तैनात। असिस्टेंट कमिश्नर नॉर्थ नाज़िमाबाद हाजिम भंगवार का अहम इक़दाम। मुनाफाखोरों के खिलाफ शिकायत के लिए हॉटलाइन नंबर जारी कर दिया। शहरी अब आसानी शिकायत दर्ज करा सकेंगे। होलसेल ग्रोसर्स मार्केट में खरीदार का रुझान कम। 5000 के राशन का रेट 10,000 हो चुका। ताजिर रहनुमा होलसेल ग्रोसर्स फरहत सिद्दीक कहते हैं कि रमजान से 1 माह कबल कारोबारी सरगर्मियां जोबन पर होती थीं। रवा साल शाबान में 25 से 30% खरीदारी कम हुई। सालों की मुश्किलात कम ना हो सकी। माह सयाम में भी गैस बहरान का मसला जूं का तूं। रेलवे सिटी कॉलोनी, अख्तर कॉलोनी, बहादुराबाद में गैस गायब। शाह फैसल कॉलोनी, लियाकताबाद, कुरंगी में भी गैस बंदिश। सहर व अफ्तार तैयार करना मुहाल हो गया। शहरियों की बिला ताअत्तुल गैस फराहमी की अपील। सुई सदरन गैस कंपनी की खुली कचहरी। अवाम ने गैस प्रेशर में कमी की शिकायत के अंबार लगा दिए। खवातीन की पटेल पाड़ा नुमाइश में कम प्रेशर की शिकायत। एमडी की पटेल पाड़ा में गैस की सप्लाई की बहाली के लिए हिदायत। कहा कि पटेल पाड़ा में पाइपलाइन तब्दील कर रहे हैं। गार्डन में नई गैस पाइपलाइन डाली जा रही है। अस्पताल वार्ड में घुसकर लेडी डॉक्टर्स को हिरासा करने के खिलाफ यंग डॉक्टर्स का एहतजाज। शहरियों को सहूलत फराहम करने के लिए माह रमजान में नए मजीद रूट्स पीपल्स बस सर्विस चलाने का फैसला। लांढी, कुरंगी और सदर में पीपल्स बस सर्विस चलाई जाएगी। बस चलाने का अमल अगले हफ्ते शुरू किया जाएगा। फैसला सूबाई वज़ीर इत्तलात और ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत किया गया। इजलास में पीपल्स डीएमसी शर्की में तरक्याती मंसूबों में करप्शन का इंकशाफ। सिप्रा ने माली बेज़ाब्तगियों पर नोटिस ले लिया। सिप्रा का एग्जीक्यूटिव इंजीनियर डीएमसी शर्की को खतरसाल। सिप्रा ने सेक्रेटरी बल्दियात को भी आगाह कर दिया। डीएमसी शर्की इंजीनियरिंग विंग डायरेक्ट मंसूबों के ठेके किस तरह दे रही है। 5 मुकामात पर सिप्रा की मंजूरी के बगैर किस तरह तामीरात की गई, वजाहत दी जाए वरना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खत का मतन। आयशा मंजिल से ताहिर विलास चुरंगी जाने वाली सड़क की अबतर हालत। बारिश के बाद सड़क पर सीवरेज का पानी जमा। सड़क पर कई स्कूल भी मौजूद। तलबा और तालिबात को परेशानी का सामना। सड़क पर जमा पानी के बायस ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर। शहरी कहते हैं कि 1 महीने पहले कारपेटिंग की लेकिन निकासी आप का निज़ाम नहीं बनाया। गाड़ियों को नुकसान पहुंच रहा है, कौन भरपाई करेगा।
لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواستوں کی سماعت۔ لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ جسٹس نعمت اللہ پھلپوٹو کے ریمارکس۔ صوبائی اور وفاقی حکومتوں کو نوٹس جاری۔ چیف سیکریٹری داخلہ سندھ کو بھی نوٹس جاری۔ آئی جی سندھ، ایڈوکیٹ جنرل، ڈپٹی اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری۔ لاپتہ افراد کے حوالے سے حراستی مراکز کی رپورٹ طلب۔ عدالت نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو لاپتہ افراد بازیاب کروانے کا حکم دے دیا۔ تھرکول منصوبہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بنیاد پر چلانے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ وزیر توانائی سندھ کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ اجلاس میں ٹرانزیکشن ایڈوائزر مقرر کرنے کا بھی فیصلہ۔ امتیاز شیخ نے کہا کہ تھرکول منصوبہ سندھ میں توانائی کی کمی کو پورا کرے گا، درآمدی ایندھن پر انحصار کو کم کرے گا۔ منصوبہ عالمی ماحولیاتی تحفظ کے معیارات کے ساتھ مکمل کیا گیا۔ محکمہ کالج تعلیم میں اکھاڑ پچھاڑ۔ ریجنل ڈائریکٹر کالج تعلیم حق نواز عباسی کا تبادلہ۔ حق نواز عباسی پرنسپل گورنمنٹ ڈگری کالج ٹنڈو جام تعینات۔ پروفیسر کیمسٹری ٹنڈو جام کالج عبدالحمید کا تبادلہ۔ ریجنل ڈائریکٹر کالجز حیدرآباد تعینات۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ ٹی ایم سی ایسٹ میں 4 سال بعد حج قراندازی بحال۔ ایڈمنسٹریٹر سید شکیل احمد کا خوش نصیبوں کے ناموں کا اعلان۔ اس موقع پر سید شکیل احمد نے کہا کہ خوش نصیب لوگ حج کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ ملازمین کا حج قراندازی کی بحالی پر سید شکیل احمد اور دیگر کو خراج تحسین۔ سونے کی قیمت کو بھی پڑ لگ گئے۔ صرافہ مارکیٹ میں 1 تولہ سونا 5600 روپے مہنگا، 2,07,500 روپے فی تولہ ہو گیا۔ 10 گرام سونا 4,801 روپے مہنگا، 10 گرام سونا 1,77,898 روپے کا ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں سونا $58 مہنگا، 1 تولہ چاندی کی قیمت 20 روپے اضافے سے 2,220 روپے ہو گئی۔ شرح سود اور مہنگائی میں اضافے پر سرمایہ کاروں کا محتاط رویہ۔ بازار حصص میں کاروبار کے دوران مندی کے بادل چھائے رہے۔ 100 انڈیکس میں 434 پوائنٹس کی کمی۔ 100 انڈیکس 40,000 کی سطح بھی برقرار نہ رکھ سکا۔ انڈیکس 39,942 کی سطح پر بند ہوا۔ اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ۔ ذخائر $28 کروڑ اضافے سے 4,59 کروڑ 87 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق بیرونی قرض کی مد میں 22 کروڑ ڈالر ادا کیے گئے۔ کمرشل بینکوں کے ذخائر 1.10 کروڑ ڈالر اضافے سے 5,54 کروڑ ڈالر ہو گئے۔ ملک کے مجموعی ذخائر 29.60 کروڑ ڈالر اضافے سے 10,14 کروڑ ڈالر تک پہنچ گئے۔ 17 مارچ تک کمرشل قرضے کی مد میں 50 کروڑ ڈالر موصول ہوئے تھے۔ تھائی لینڈ کک باکسنگ مقابلوں میں جیتنے والے کھلاڑیوں کے اعزاز میں تقریب۔ ادارہ نور حق کے تحت منعقدہ تقریب سے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا خطاب۔ کہا کہ 40 ملکوں میں سے آغا کلیم کا میڈل جیتنا باعث فخر ہے۔ کھلاڑیوں کو روزگار دیا جائے، بہترین کھلاڑیوں کی سرپرستی کریں گے۔ اور شہر قائد میں تھائی لینڈ کک باکسنگ مقابلوں میں جیتنے والے کھلاڑیوں کے اعزاز میں تقریب۔ ادارہ نور حق کے تحت منعقدہ تقریب سے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم کا خطاب۔ کہا کہ 40 ملکوں میں سے آغا کلیم کا میڈل جیتنا باعث فخر ہے۔ کھلاڑیوں کو روزگار دیا جائے، بہترین کھلاڑیوں کی سرپرستی کریں گے۔ اور شہر قائد میں فریسکو کے دہی بھڑوں کی دھوم۔ ماہ رمضان آتے ہی فریسکو کے دہی بھڑوں کی دکان پر شہریوں کا رش۔ کھانے کے شوقین افراد لذیذ دہی بڑے کھانے دور دور سے آنے لگے۔ مونگ کی دال کے ذائقہ دار بڑے سبھی کی پسند۔